माजी। सिकंदर शाह बिजनेस टाइकॉन, जाना माना नाम, एक पहचान, इंतहाई मोअज़्ज़ज़ शख्स था जिसने खुद के बलबूते पर अपना नाम बनाया, अपनी पहचान बनाई, अपने वालिद साहब के बिजनेस को तरक्की की राह पर गामजन किया कि थोड़े अरसे में इसका नाम जाने माने बड़े बिजनेसमैन लोगों में शुमार होने लगा। वो माँ बाप का इकलौता बेटा था, कोई और बहन भाई न था। हज के सफर से वापसी पर सिकंदर शाह के वालिदैन प्लेन क्रैश में खालिक हकीकी से जा मिले थे। सिकंदर शाह ने अपनी पसंद से ज़ारा से शादी की थी। ज़ारा एक गरीब घर की लड़की थी जो जॉब के सिलसिले में सिकंदर शाह के ऑफिस आई थी। फिर थोड़े अरसे में सिकंदर शाह ने इनसे पसंदीदगी का इजहार किया था। ज़ारा शाह को इनके किरदार में कोई झूल ना देखा तो इसने भी सिकंदर शाह का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया था। शादी के 1 साल बाद अल्लाह ताला ने इनको नेमत से नवाजा था, जिसका नाम उन्होंने समीर रखा था। वक्त पर लगाकर उड़ रहा था। समीर बड़ा हो रहा था। सिकंदर और ज़ारा में मोहब्बत पहले से ज्यादा बढ़ चुकी थी। जब समीर 6 साल का था तो इनके घर रहमत उतरी थी, जिसका नाम समीर ने रखा था ईमान ज़ारा। समीर को अपनी छोटी बहना से बहुत प्यारी लगती थी, सॉफ्ट सॉफ्ट सी। स्कूल से आकर वो घंटों ईमान के साथ गुजारता और इसे भैया कहना सिखाता रहता। ईमान भी अपने भैया की बात समझने लगी थी। जिंदगी जन्नत बन चुकी थी। सिकंदर शाह, ज़ारा शाह, समीर शाह, ईमान ज़ारा इनका छोटा सा कुंबा था जिसमें खुशियां थी। जिंदगी अच्छी गुजर रही थी। खानदान वाले सिकंदर पर नाज करते थे। ज़ारा की किस्मत पर रश्क। इनके घर में अक्सर इनका आना जाना लगा रहता था। समीर 13 साल का था, ईमान 6 साल की हो चुकी थी। दोनों बहन भाई इंतहा के प्यारे थे। स्कूल में सब इनसे दोस्ती करने के ख्वाहिशमंद थे, पर ईमान और समीर ने कभी किसी को दोस्त नहीं बनाया था। घर आकर दोनों बहन भाई जी भर कर खेलते, ऊधम मचाया होता था। सिकंदर और ज़ारा इनको देखकर जिंदगी का एहसास होता था। अचानक से इनकी खुशियों को नजर लग चुकी थी कि अचानक ही इनकी जिंदगियों में भयानक मोड़ आया था जिसने सब कुछ बर्बाद कर दिया था। एक रात का वाकया था जब सिकंदर अपने दाएं बाजू के हल्के में ईमान और बाएं बाजू के हल्के में समीर को लिए लेटा था। आज इनकी स्कूल के रुदास सुन रहा था। हमेशा दोनों के साथ फ्रेंडली पेश आते थे। ऑफिस से आकर अलग वक्त इनके लिए निकालते जिसमें हम अपने बच्चों को पढ़ाते, इनके साथ खेलते। स्कूल का दिन कैसा गुजरा इसकी रुदास सुनते, फिर इनको सुलाकर बाकी का वक्त ज़ारा शाह के साथ गुजारते थे। अभी वो बैठा इनकी बातें सुन रहा था जब मुलाजिम ने आकर बताया कि कोई शख्स आया आपसे मिलना चाहता है। सिकंदर शाह इनकी पेशानी पर बोसा देकर उठे। ड्राइंग रूम में आए जहाँ कोई इसकी तरफ पुश्त किए खड़ा था। आहट पर वो आदमी पलटा तो सिकंदर शाह देखकर हैरान रह गया। आबद तुम? हाँ मैं। इतने साल कहाँ थे तुम? सिकंदर साहब खुशकुल लहजे में बोलकर इनके गले लगे थे। बस यार आउट ऑफ कंट्री था, अब वापस आ गया हूँ। सिकंदर साहब ने इसे अपने साथ बैठाया और हाल हवाल पूछने लगा। आबद शराजी इसके कॉलेज का दोस्त था। ये सिर्फ सिकंदर शाह को लगता था, असल में दुश्मन था। वो सिर्फ हसद करता था। कॉलेज की पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद सिकंदर इसे ऑफर की थी कि वो इसके साथ बिजनेस कर सकता है, पर यह आबद की अना को गवारा नहीं था। जिससे जलता है इसी के साथ काम करे। वो बाहर चला गया था। वहां से न्यूज में सिकंदर शाह की दिन ब दिन तरक्की की खबरें सुनता और बाहर आकर भी कुछ न कर पाया था। बस एक अय्याश पर्स इंसान बन सका था, पर जब सिकंदर को देखता तो हसद इसका अंग अंग जल उठता। वो किसी भी तरह सिकंदर को पस्ती की तरफ लेकर आना चाहता था। इसे सिकंदर को अपना दुश्मन तस्वर कर लिया था। इसे लगता था सिकंदर इसे जीत कर नीचा दिखा रहा है। कॉलेज के दिनों में भी सिकंदर काफी परफेक्ट बच्चा था। इसके नंबर हमेशा आबद से ज्यादा आते थे। आबद बजाय मेहनत करने के बाद जल भुन जाता, सिकंदर से दूर रहता। पर सिकंदर शाह इस सब से बेखबर हमेशा एक अच्छे दोस्त की तरह इसके साथ होता। इसने कभी महसूस नहीं करवाया था, पर आबद को यही लगता था कि वो इसका मजाक बना रहा है। न्यूज में इसके बिजनेस के चर्चे सुनकर इससे मजीद नफरत हो गई थी। आबद के पास जो कुछ था वो बाहर आकर गंवा बैठा था। यहाँ इसने गोरी से शादी की जिसमें इसकी एक बच्ची भी थी। इसकी बीवी का भाई अंडरवर्ल्ड का डॉन था। इसने आबद को अपने साथ मिला लिया, पर इसकी हैसियत एक नौकर जैसी थी। इस सब का जिम्मेदार भी आबद ने सिकंदर को ठहराया। आबद का शैतानी दिमाग तेजी से चलने लगा। वो अपने साले के मुकाबले में आना चाहता था। इसके लिए इसे दौलत चाहिए थी। इसे लालच दिया कि वो पाकिस्तान जाकर इसका बिजनेस फैलाएगा, इसके ड्रग्स और असला फरोख्त करेगा। फिर वापस आया तो इसका हदफ सिकंदर शाह था। इसने बस सिकंदर शाह की कमाई हुई इज्जत को खराब करना था।
اس کی دولت حاصل کرنا تھا جس میں وہ کامیاب بھی ہوا تھا۔ اسکندر شاہ سے اسے بزنس میں انویسٹ کرنے کو کہا تھا تو وہ خوشی سے مان گیا۔ اسے عابد اپنے چھوٹے بھائی کی طرح لگتا تھا۔ اس کے دل میں عابد کے لیے بہت عزت احترام تھا۔ عابد کا ان کے گھر آنا جانا لگا رہتا تھا۔ اسی دوران اسکندر شاہ اس کا تعارف اپنی بیوی بچوں سے کرا چکا تھا، جبکہ عابد کا دل زارا شاہ پر بے ایمان ہو گیا تھا۔ اس کی گندی نیت کے برعکس اس کے منہ سے رال ٹپکنے لگتی، پر اس بات سے سب انجان تھے۔ اس نے وہی کیا جس کے لیے وہ آیا تھا، بزنس میں انویسٹ کیا۔ پھر کچھ ماہ بعد بزنس میں اسکندر شاہ کو نفع ہونے کے بجائے نقصان ہونے لگا۔ 2 فیکٹریوں میں آگ لگ گئی تھی، پر اسکندر شاہ کو اس سب سے زیادہ فرق نہیں پڑا تھا کہ فائدہ نقصان تو ہوتا رہتا ہے۔ یہ آگ بھی عابد شرازی نے لگوائی تھی، پر اسکندر کے چہرے پر اطمینان دیکھ وہ مزید کھول اٹھا تھا۔ پھر اس نے اس کی کمپنی کے بنائے پروڈکٹ میں ملاوٹ شروع کر دی۔ آہستہ آہستہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا گیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ اسکندر شاہ کی کمپنی پر چھاپا پڑا، جس میں ملاوٹ کا سامان برآمد ہوا۔ اس کی کمپنی سیل ہو گئی۔ اس کے ہوٹل میں بھاری مقدار میں ڈرگز برآمد ہوئی تھی، وہ بھی بند ہو گیا۔ اس کی تفتیش شروع ہو گئی تھی۔ ایمان اور سمیر اس سب سے انجان تھے۔ اسی دوران اسکندر شاہ پر انہونی خبر اٹیک کرتی رہی، وہ پھر بھی پر امید تھا۔ عابد آہستہ آہستہ اسکندر پر اٹیک کرتا رہا، دوست کے روپ میں چھپا دشمن، منہ پر افسوس کرتا، پیٹھ پیچھے کہکے لگاتا۔ اس کی نظر اسکندر کی بیوی اور بچی پر ٹک گئی تھی۔ ایمان کی خوبصورتی نے اسے بہت متاثر کیا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا اس لڑکی کو وہ لے جائے گا اور اس کے بڑے ہونے کے بعد وہ لاکھوں کروڑوں کمائے گا۔ وہی گندی نیت۔ اگر اسکندر کو پتا ہوتا تو اسے زندہ زمین کی آخری تہہ میں دفنا دیتا۔ عابد نے سمیر ایمان سے دوستی کر لی تھی، اسکندر کی طرح ان سے پیار کرتا۔ اکثر اسکندر کے آفس جانے کے بعد وہ زارا بیگم کے پاس کسی نہ کسی فائل کے بہانے آتا۔ زارا کو اس کی آنکھوں سے عجیب سی الجھن ہوتی تھی، اس پر اپنی آنکھیں گاڑے رکھتا تھا۔ پھر کچھ دنوں بعد زارا نے اسکندر کو اس سب کا بتایا۔ یہ سن کر اسکندر کو عجیب لگا کہ زارا کی غلط فہمی بھی تو ہو سکتی ہے۔ زارا کے کہنے پر اس نے بھی نظر رکھنا شروع کر دی تو اس کا شک یقین میں بدل گیا کہ وہ زارا کو پسند کرتا ہے۔ جب اس نے زارا کے ہاتھ پکڑ کر بے چینی سے اظہار کیا، اسی وقت اسکندر شاہ بھی آئے اور اس کے ہاتھوں میں زارا کا ہاتھ جو کہ اسے زبردستی پکڑ رکھے تھے۔ یہ دیکھ کر اسکندر شاہ کی آنکھیں لال ہو گئی تھی۔ وہ کیسے برداشت کر سکتے تھے؟ انہوں نے غصے میں آ کر عابد کو گریباں سے پکڑ کر مارنا شروع کر دیا۔ اسی دوران عابد نے بھی اسکندر پر ہاتھ اٹھایا، اسے وارن کیا کہ وہ اس کو برباد کر دے گا، اس کی بیوی بیٹی کو نہیں چھوڑے گا۔ غصے کی شدت سے اسکندر شاہ کپ کپانے لگا۔ عابد شیطانی مسکراہٹ سے اپنا کیا اسے بتاتا چلا گیا۔ اسکندر شاہ پریشان سا صوفے پر ڈھہ گیا تھا۔ زارا کا رو رو کے برا حال تھا۔ عابد سب کچھ اعتراف کر چکا تھا، وہ اس کے بزنس میں نقصانات کا ذمہ دار تھا، آگے بھی وہ اس کے ساتھ ایسا ہی کرے گا۔ اسکندر کا دماغ مفلوج ہو چکا تھا، وہ اس سب کا کوئی مناسب حل سوچ رہا تھا۔ اس کے لیے وہ اپنے وکیل سمت صاحب کو بلوا کر ساری بات بتا چکا تھا۔ وہ عابد پر کوئی کارروائی کروانا چاہتا تھا۔ سمت صاحب نے یہی حل بتایا کہ وہ کورٹ کی طرف رجوع کرے۔ اسی وقت سمیر ایمان بھی اسکول سے آئے تھے۔ جب اسکندر نے ایمان کو روم میں بھیج کر سمیر کو اپنے پاس بلایا، اسکندر نے اسے پاس بٹھا کر سب کچھ بتا دیا۔ سمیر اس وقت 13 سال کا تھا، زیادہ سمجھدار تو نہ تھا، نہ سمجھ بھی نہ تھا۔ اسکندر جان گیا تھا کہ عابد بہت خطرناک ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ وہ اپنے بچوں کو ان سب سے آگاہ کرنا چاہتا تھا۔ سمیر بڑا تھا تو وہ اس آدمی کی ساری حقیقت اس کے گوش گوار کر چکا تھا۔ یہ سن کر سمیر بھی حیران ہوا کہ وہ تو اتنا اچھا انکل ہے اور یہ سب کیسے کر سکتا ہے۔ اسکندر نے اسے اپنا اور بہن کا ہمیشہ خیال رکھنے کی تاکید کی تھی۔ کچھ دنوں بعد اسکندر پریشان سا آفس میں بیٹھا تھا، جب عابد مکروہ مسکراہٹ لیے آیا۔ اس کے سامنے کرسی پر بیٹھ کر پیر ٹیبل پر اس کے سامنے رکھے تھے۔ اسکندر شاہ دھاڑ اٹھے تھے، اسے نکل جانے کا کہا تھا، پر عابد مضحکہ خیز نظریں اسی سے دیکھتا گیا تھا۔ موبائل نکال کر ایک ویڈیو اس کے سامنے کی، جہاں چھوٹی سی ایمان کرسی پر بدی ہوئی تھی۔ عابد شرازی ایمان کو اسکول کی چھٹی ہونے پر اپنے ساتھ لے گئے، یہ کہہ کر اس کے بابا نے اس کو بھیجا ہے۔ ایمان بھی خوشی سے اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی۔ عابد اس کو کسی پرانی بلڈنگ میں لے گیا تھا جس کی حالت خستہ تھی۔ ایمان کا ننھا سا دل سکڑا تھا جب عابد اسے بازو سے پکڑ کر اندر لے گیا تھا۔ انکل، یہ آپ کہاں لے کر آئے ہیں؟ میرا بازو تو چھوڑیے، مجھے درد ہو رہا ہے۔ بابا کدھر ہے؟ عابد انکل، پر عابد خاموش سا اسے لیے اندر بڑھا۔ انکل، ہم ادھر کیوں آئے ہیں بتائیے تو صحیح، ایمان یہاں وہاں دیکھتی بولی۔ جب وہ آدمی رکا، اس کے پھولے گال کو چھوا،
ईमान का दिल सुकड़ा, वह हरासा नजरों से इसे देखती गई। सिकंदर शाह और सारा शाह ने दोनों को बताया हुआ था कि जब कोई आपको साथ चलने का कहे या गलत इरादे से हाथ लगाए तो ऐसा नहीं करने देना, ना साथ जाना है, फौरन से हमें बताना है। पर ईमान कैसे बताती, वो तो इसे बाबा का कहकर लाया था। वो 6 साल बच्ची डहरी समी सी खड़ी थी, कैसे बताया अपने बाबा को, अपनी मम्मा को। वो तो इनका अच्छा अंकल प्लस दोस्त था। और अब ईमान को डर लग रहा था इस आदमी से, सुनसान जगह से। तुम बहुत प्यारी हो, अपनी माँ से भी ज्यादा। तुम मेरे साथ चलोगी ना? ईमान का छोटा सा दिल लर्ज रहा था जब कोई बड़ी उम्र का आदमी इसके गाल को सुलहा रहा था। इसे वो आबद अंकल बिल्कुल नहीं लगा, कोई बहुत ही खराब इंसान लगा। नहीं नहीं अंकल, आप गंदे हो। इसे फौरन से ना में सर हिलाया था। वो फौरन मुंह पर बोल दिया था, हाँ गंदा हूँ, हाँ। नहीं मेरी चिड़िया, तुम्हारा अंकल बहुत अच्छा है, आओ चलो मेरे साथ। नहीं, मैं अपने बाबा को बताऊंगी। आप अच्छे अंकल नहीं हो। छोटी सी ईमान 2 पौनियां झिलाती बोली थी। नहीं, तुम तो अच्छी बच्ची हो ना, और मैं तुम्हारा अच्छा अंकल। बाबा को कुछ नहीं बताना। वो गलीज निगाहों से इसे देखते बोला था। इसे सोच लिया था अब इस लड़की को हर हाल में अपने साथ लेकर जाएगा। पहले वो सिकंदर शाह को मुकम्मल तौर पर बर्बाद करेगा, फिर इसे हासिल करेगा। इरादा तो कुछ इसका और शैतानी था, पर अल्लाह ने इसकी शैतानी से नन्ही कली की हिफाजत करनी थी तो इसका दिल फेर दिया। हम एक गेम खेलने आए हैं, आबद से कुर्सी पर बिठाते बोला। कौन सी गेम अंकल? ईमान कुर्सी से उतरने लगी जब आबद ने इसे रस्सी से बांध दिया। मैं तुम्हारी एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें तुम रोगी, अपने बाबा को पुकारोगी। अगर तुमने ऐसा कर लिया तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। बताओ करोगी ना? नहीं, मुझे घर जाना है। आप बुरे अंकल हो, छोड़ो मुझे। अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं कभी नहीं छोड़ूंगा और तुम्हें बहुत दूर ले जाऊंगा। आबद आंखें दिखाते बोला। फिर छोड़ दोगे ना? ईमान ने तायद चाही। हाँ, और मैं तो आपका दोस्त हूँ ना, कैसे नहीं छोड़ूंगा, बल्कि ढेर सारी चॉकलेट दूंगा। ईमान की आंखें चमकी चॉकलेट के नाम पर। डन अंकल, मैं रोऊंगी क्यों? ईमान पुरसोच अंदाज में बोली। यही तो गेम है कि तुम्हें रोना है। अगर तुम इसमें से पास हो गई तो गेम जीत लोगी, पर सारी चॉकलेट और टॉयज तुम्हारे होंगे। कुछ देर बाद आबद ने जैसे समझाया ईमान ने वैसे किया। इसने वीडियो बना ली जिसमें ईमान रो रो कर सिकंदर शाह को पुकार रही थी। कहा मेरी बेटी, मैं तुम्हारे टुकड़े कर दूंगा। सिकंदर शाह कुर्सी से उठकर इसको कॉलर से पकड़कर धारा था। तुम्हारी बेटी मेरे कब्जे में है, आबद इत्मीनान से बोला था। क्या चाहते हो? सिकंदर को अपनी आवाज खाई से आती महसूस हुई थी। फक तुम्हारी। वो रुका था। सिकंदर शाह का दिल धड़का था कि वो क्या कहना चाह रहा था। कहीं इसकी बीवी तो प्रॉपर्टी। सिकंदर शाह ने गहरा सांस छोड़ा था। तो ये थी तुम्हारी नीयत, इसलिए तुमने मेरे घर तक की रसाई हासिल की, इसके लिए तुमने मुझे रुस्वा किया। तुम दोस्त के नाम पर धब्बा हो, इतना तो मुझे यकीन हो गया है कि दुनिया में आपका अपना नहीं होता, खासतौर पर दोस्त ही दुश्मन बन जाते हैं। क्योंकि कब से सिकंदर पर मुसीबतों ने डेरा जमाया था, सब साथ छोड़ गए थे। वो लोग जो कल इसकी शोहरत की वजह से इसके गुण गाते थे, आगे पीछे फिरते थे, मुसीबत में पूछना गवारा तक न किया था। सही कहा मैंने तो तुम्हें दोस्त समझा ही नहीं है, शुरू से तुम्हें दुश्मन माना है। अब तुम्हारा दिल इतना अच्छा था और है कि तुम मुझे दोस्त मानते आए, सारी बातें सारे राज शेयर करते आए। आबद कहका लगा उठा। एक मशवरा है, रख लो मेरी तरफ से, कभी किसी पर भरोसा मत करना। भरोसा तोड़कर वो आदमी से मशवरा दे रहा था और सिकंदर शाह जजलों की इज्जत में था। किसी पर अंधाधुंध यकीन कर लेना भी बड़ी हमाकत होती है। इंसान को परखने का हुनर आना चाहिए, नहीं तो बर्बाद होने में वक्त नहीं लगेगा। सिकंदर के दिल से आवाज आई थी। वो कैसे इस आदमी की नीयत पहचान ना सका। पहले मेरी बेटी छोड़ो, तुम यहाँ साइन करो, तुम्हारी बेटी घर पहुंच जाएगी। सिकंदर ने झपट कर फाइल पर साइन किया और भागने के अंदाज में ऑफिस से निकला था। पीछे आबद इसकी जगह बैठकर फूले न समाया था। वो जैसे घर आया, ईमान तो घर पर मौजूद थी, पर एक और बुरी खबर इसके इंतजार में थी। इसकी घर की नीलामी हो रही थी, शाह विला की नीलामी, क्योंकि सारी कंपनियों ने इनका माल लेने से मना कर दिया था, जिससे इस पर काफी बोझ पड़ा था। डील्स इसने ली हुई थी, वो सब कैंसिल हो गई थी। सिकंदर शाह इसी दिन अपने बच्चों को लेकर इस्लामाबाद आ गए थे। विरासत में मिली जायदाद वो आबद के नाम कर चुका था। जो इसका बिजनेस था वो सब तबाह हो चुका था।
اس کو ضبط کر لیا گیا تھا۔ اسکندر پر الزام لگ چکے تھے، وہ غیر قانونی کام کرتا ہے جس کی بنا پر حکومت نے ساری پراپرٹی ضبط کر لی تھی۔ اس کی کمپنی بند ہو گئی تھی، سب کچھ تباہ ہو گیا تھا۔ وہ اس پر کیس دائر کر چکا تھا۔ اسلام آباد کے ووڈ ہاؤس میں جہاں وہ اکثر ہالیڈیز میں آتے تھے، اس وقت اسکندر اور زارا پریشان سے بیٹھے تھے۔ ایمان پاس بیٹھی گیم کھیل رہی تھی۔ سمیر کھڑکی میں کھڑا اپنے ماں باپ کی حالت دیکھ کر تیش سے بھرا کھڑا تھا۔ اسکندر شاہ کو وہ سب جانے کا دکھ نہیں تھا، اسے بس اپنے بچوں کی فکر تھی۔ ان کا کیا بنے گا؟ وہ آدمی کہیں یہاں نہ پہنچ جائے۔ اسکندر کی کچھ خفیہ جائیداد تھی جس نے ایمان اور سمیر کے نام کر رکھی تھی۔ اس کا عابد کو نہیں پتا تھا، نہیں تو یہ بھی ہاتھ سے چلا جاتا۔ عابد نے ایسا کھیل کھیلا تھا کہ وہ بزنس ٹائکون کچھ بھی نہ کر سکا۔ سب کچھ اس کے ہاتھ سے ریت کی مانند نکلتا چلا گیا تھا۔ اس سب کی وجہ پتا چلی تو تب عابد سب کچھ اپنے نام کروا چکا تھا۔ انہیں یہاں آئے محض چند دن ہی ہوئے تھے۔ اسکندر اپنے وکیل سمت صاحب کو بلوا چکے تھے۔ انہیں کچھ ثبوت پیش کیے جس میں عابد کی ریکارڈنگ تھی جس نے آفس روم سے کی تھی جب عابد نے اس سے سائن لیے تھے، اور بھی کچھ ثبوت اس کے ہاتھ لگ چکے تھے۔ سمت صاحب نے یقین دلایا تھا وہ کس کے ساتھ ہے اور ثبوت عدالت میں پیش کرے گا۔ اسکندر کو جو کچھ ملا تھا، عابد نے سمت صاحب پر نظر رکھی تھی۔ وہ اکثر آفس میں اسکندر سے ملاقات کے لیے آتا تھا۔ اس سب واقعے کے بعد اسے یقین تھا کہ اسکندر اس سے رابطہ ضرور کرے گا۔ یہی ہوا۔ سمت کے ذریعے سے پتا چل گیا کہ اسکندر اپنے بچوں کے ساتھ اسلام آباد میں ہے اور اس پر کیس کروا رہا ہے۔ کچھ دن عابد نے اس پر نظر رکھی، پھر اپنے پلان کو تکمیل دینے کا سوچا۔ رات کا وقت تھا، وہ سب کھانا کھا کر بیٹھے ہوئے تھے جب سمت صاحب کی کال آئی کہ صبح ان کی پہلی سنوائی ہے۔ اسکندر اور زارا اسی بابت بات کر رہے تھے جب انہوں نے سمیر اور ایمان کو سونے کا کہا۔ دونوں خاموشی سے اٹھ کر چلے گئے تھے۔ ایمان اپنے کمرے میں آ کر سو گئی تھی۔ سمیر کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ وہ رات کو گھر کے پچھلے دروازے سے نکل کر اپنی پسندیدہ جگہ جو کہ گھر سے تھوڑی دور تھی وہاں جا بیٹھا۔ سوچوں کا رخ اسی جانب تھا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی جب گھر کے باہر قدموں کی آوازیں آنے لگی۔ اس سے پہلے اسکندر اور زارا کوئی ایکشن لیتے دھار سے کوئی دروازہ توڑ کر اندر آیا تھا۔ یہ عابد اور اس کے آدمی تھے۔ سرپرائز! عابد نے مکروہا کہکا لگایا تھا۔ اف یار، تم یہاں ہو، جانتے بھی ہو کہ میرا زارا جی پر دل آ گیا ہے، پھر بھی اسے چھپا کر لے آئے ہو، کافی غلط بات ہے نا بھابھی جی؟ اسکندر شاہ کا پارا ہائی ہوا تھا۔ عابد نکل جاؤ میرے گھر سے، نہیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ اسکندر کی دھاڑ گونجی تھی۔ وہ تو میں کرنے آیا ہوں، عابد نے کہا۔ زارا کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا۔ اسکندر! زارا کی چیخ گونجی جب عابد نے کہتے ہی پسٹل کا رخ اس کی جانب کیا تھا، ٹھا کے ساتھ گولی چلا دی تھی۔ نہیں اسکندر، یہ تم نے کیا کیا کمینے انسان؟ زارا کی چیخیں گونجی تھی جب ایمان ہڑبڑا کر دھوڑتی باہر آئی تھی۔ ماما، بابا کو کیا ہوا ہے؟ اسکندر کے دل کے مقام پر گولی لگی تھی اور وہ خون سے لت فرش پر گرا تھا۔ اسے سمجھنے کا موقع بھی نہ ملا تھا۔ زارا کپ کپاتے ہاتھوں سے اسکندر کا چہرہ تھام کر چومتے روتے ہوئے بولی تھی، جبکہ ایمان خاموش بت بنی کھڑی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہوا اور کیا ہو رہا ہے۔ عابد زارا کی طرف بڑھا، اسے اپنے پاس کھینچا۔ چھوڑو مجھے درندے! زارا نے اس کے چہرے پر تھپڑوں کی برسات کر دی تھی۔ عابد ہڑبڑایا، غصے میں اس کو دور دھکیل کر دوسری گولی بھی چلائی کہ زارا شاد تڑپتی اسکندر کے برابر گری۔ ماما! ایمان کی چیخیں گونجی تھی۔ بھیا، ماما! ایمان بامشکل بولی تھی کیونکہ اسکندر کو نہیں پر زارا کو لگنے والی گولی وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکی تھی۔ جب اسے سمجھ آئی کہ اس کے باپ کو بھی گولی لگی ہے، زارا نے سسکتے ایمان کو پاس بلایا۔ سمیر! وہ سمیر کا پوچھنا چاہ رہی تھی۔ زارا نے ایمان کے گلابی گال پر اپنا خون آلود ہاتھ پھیرا اور آنکھیں مود کی، جبکہ ایمان بنا پلکے جھپکائے ماں باپ کو خون میں لت دیکھ رہی تھی۔ اس کا چھوٹا سا ذہن یہ قبول نہیں کر پا رہا تھا۔ جب وہ آدمی آگے بڑھا، ایمان کو گھسیٹنے لگا۔ انکل، میرے ماما بابا کو کیوں مارا؟ ایمان روتی ہوئی چیخی تھی۔ آپ گندے انکل ہو، چھوڑو مجھے۔ بھیا کہاں ہو آپ؟ دیکھو گندے انکل نے ماما بابا کو مار دیا۔ وہ آدمی اس کو کھینچ کر بند کمرے میں لے گیا تھا۔ وہ چیختی چلاتے اپنی ماں اور باپ کو لاشوں میں دیکھ کر اس کے ساتھ گھسیٹتی چلی جا رہی تھی۔ چلو آج تمہارا پیارا دوست بتائے گا تم کتنی پیاری ہو۔ ہاں مانو ڈارلنگ، تمہاری ماں کو بتانا چاہا پر وہ تو مر گئی، دنیا سے اب تم کو بتاؤں گا۔ وہ آدمی ہوس ٹپکاتی نظر سے ایمان کو دیکھ کر عجیب لہجے میں بولا تھا، نہیں تم گندے برے ہو، میرے ماما بابا کو مارا؟ بھیا مجھے بچاؤ، بھیا بابا ماما بچاؤ، سمیر بھیا۔
समीर को लगा ईमान इसे बुला रही है। यकदम इसका दिल घबराने लगा, जैसे कुछ बुरा हो गया, बहुत ही बुरा, जैसे कुछ छिन गया। वो गहरे गहरे सांस लेने लगा, इसका चेहरा पसीने से भीग गया। जब एक ख्याल के तहत वो उठा घर की जानब दौड़ लगाई। घर दूर नहीं था, पर इसके लिए वो काफी लंबा सफर लगा था। 2 बार वो गिरा, इसे घुटनों पर गहरी चोट आई। फिर वो घबराते दिल के साथ उठा, घर की तरफ भागा। आबद इसको बेड पर धक्का देकर मुड़ा, दरवाजा बंद करना चाहा। अंकल दरवाजा खोलो, मुझे मामा बाबा के पास जाना है। ईमान इसको बाजू से खींचने लगी थी। आबद कहके लगा रहा था। समीर जब घर आया तो आसपास आदमी कुछ छिड़कते नजर आए। इसका दिल अंदर जाने को हमक रहा था, जैसे लॉन्च में आया साकत रह गया। कदम वही जम गए, दिल जैसे फट जाएगा, जान निकल जाएगी। वो वहीं दरवाजे पर गिर पड़ा। सामने सिकंदर शाह ज़ारा का साकत खून में लिपटा वजूद पड़ा था। इसका दिमाग सुन हो गया था, वो गहरे सदमे में चला गया था। इसका दिल घबरा रहा था। तो क्या इसीलिए माँ बाप से बिछड़ गए थे? वजूद ठंडा पड़ गया था, इस पर क़यामत टूट पड़ी थी। दिल बंद होने लगा, सांस अटक गई थी। पेट में शदीद दर्द उठा, नाकाबिले बर्दाश्त दर्द था कि जिस्म कपकपाने लगा। मुमकिन था कि हवास काम करना छोड़ जाते जब आधे खुले दरवाजे से ईमान की चीखें आए, जिसे बुला रही थी। भैया भैया कह रही थी। समीर के हवास बहाल होने लगे, इसकी आंखों में खून उतर आया था। वो फौरन से समझ गया था कि अंदर कौन है और किस नीयत से।